बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एकदम से खदशात बढ़ गए हैं कि पाकिस्तान और इंडिया की जंग होने वाली है, बल्कि जंग क्या, भारत की तरफ से जंग के इक़दामात और जंग के लिए जो मैदान पहले बनाया जाता है, जो माहौल बनाया जाता है, वो उसने बना दिया है। और पहलगाम वाले सान्हे के बाद अभी तक भारत कोई सबूत दुनिया के सामने पेश नहीं कर सका, लेकिन लगता है कि उसे पाकिस्तान की जो मौजूदा रफ्तार से एक बेहतरी की तरफ सफ़र शुरू हो चुका था, उसको ख़त्म करने के लिए वो ये माहौल बना रहा है। बॉर्डर को बंद कर देना, वीज़े बंद कर देना, सिफारती अमले को निकलने का हुक्म दे देना और ख़ास तौर पर सिंध ताश माहदे को ख़त्म करने का यकतरफ़ा ऐलान करना, जिसके लिए आलमी कवानीन में कोई गुंजाइश नहीं है। ये सारी बातें बता रही हैं कि भारत एक शदीद तरीन टेंशन वाला माहौल पैदा करना चाहता है, बल्कि उसने कर दिया है। और ज़ाहिर है पाकिस्तान ने भी सूरत हाल पर सलाह मशवरे शुरू कर दिए हैं। फ़ौज और हुकूमत के दरमियान राब्ते हैं और आज कौमी सलामती का इजलास भी बुलाया जा रहा है। हो सकता है कि अगले 24 घंटों में भारत की तरफ से कुछ शरारत मुतवक्को हो, लेकिन इसमें अब भी कुछ उम्मीद अफजा बातें हैं। तो सितम ज़रीफ़ी की बात यह है कि ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान के अंदर 4 में से 3 सूबों में कशमकश है, कशीदगी है और तनाव है, बल्कि बड़ी हद तक हम कह सकते हैं कि शोरश की फ़ज़ा है, तो उधर सरहद पर भारत ने नई कशीदगी पैदा कर दी है और जंग के बादल मंडलाते हुए नज़र आ रहे हैं। अगरचे खदशात जो ज़ाहिर किए जा रहे हैं वो सारे के सारे पूरे हों, ऐसा ज़रूरी नहीं, लेकिन हालात जो हैं वो ज़ाहिर है तशवीश का बाइस हैं। ये नई कशीदगी का वक्त आप देखिए, जब पाकिस्तान 3 सूबों में शोरश से निपट रहा है। हर सूबे में शोरश का जो अंदाज़ है और जो उसकी नौइयत है वो अलग अलग है, लेकिन शोरश मौजूद है। और भारतीय मकबूजा कश्मीर में पहलगाम के पास सयाहों की एक बस पर हमला हुआ, जिसमें 28 अफराद मारे गए और इनमें को 2-3 भारत की आला खुफिया एजेंसियों के अहलकार भी थे। भारत ने फौरी तौर पर, भारत से मुराद भारत का सोशल मीडिया, भारत के टीवी चैनल और उसके रिटायर्ड फ़ौजी अफसरान ने फ़ौरन ही इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगा दिया, जबकि भारत के अंदर शोरश की कई तहरीकें मौजूद हैं। कश्मीर में आज़ादी के लिए एक सूरत हाल है, वहाँ मुकामी तंजीमें काम कर रही हैं। पाकिस्तान से कश्मीर के मसले में मुदाखलत अरसा हुआ ख़त्म हो चुकी। लश्कर तैयबा का कदम है, जमात उद दावा का कदम है, जैश मोहम्मद का कदम है, हिज़्बुल मुजाहिदीन का वजूद ख़त्म हो गया है। पाकिस्तान में ना कोई बेस कैंप है, ना यहाँ से कोई जिहाद के लिए वहाँ जा रहा है। अब वहाँ जो भी हो रहा है, चाहे वो दहशत गर्दी है या मुजाहरे हैं या कोई भी एहतजाज की सूरत है, तो वो खालिसतन मुकामी मामला है। और ये जो दहशत गर्दी का वाक़या आया, वो ये भारत भी जानता है और अमेरिका भी जानता है कि कश्मीर की जिहादी तहरीकों ने कभी भी सिविलियंस को नहीं मारा। इसका मतलब ये है कि ये कश्मीर की मुकामी जिहादी तंजीमों की कार्रवाई भी नहीं है। हो सकता है कश्मीरी अफराद का कोई अलग ग्रोह सरगर्म हो, लेकिन ज़्यादातर लोगों का ये ख्याल है पाकिस्तान में और इसके हक़ में जो करीने हैं वो मिलते हैं कि ये भारत का अपना किया हुआ ड्रामा है। यानी भारत की एजेंसीज़ ने ये एक फ़ाल्स फ्लैग ऑपरेशन किया है, जिसकी वजह ये है कि हालिया 2 बरसों में पाकिस्तान ने माशी इस्तेहकाम हासिल किया है, सिफारती तन्हाई इसकी ख़त्म हुई है। अमेरिका, चीन, सऊदी अरब, अमारात, बरतानिया, फ़्रांस, इन मुल्कों से पाकिस्तान की दोस्ती और ताल्लुकात पहले से बेहतर हुए हैं। ईरान के साथ कशीदगी कम हुई है, तुर्की से तावन बढ़ा है। और सबसे ख़ास बात ये है कि 1 महीना पहले तक हम ये ख़बरें सुन रहे थे और PTI की तरफ से इस यकीन का इजहार किया जा रहा था कि अफ़गानिस्तान पाकिस्तान पर हमला करने वाला है और पाकिस्तानी फ़ौज को वो छठी का दूध याद दिला देगा। और ज़ाहिर है भारत को भी उम्मीद थी और भारत की सरमायाकारी भी थी अफ़गान तालिबान पर कि वो पाकिस्तान से हिसाब किताब बराबर करने के लिए तैयार हो जाएं, उनको भारत की मदद हासिल रहेगी। और ये बात खुल्लम खुल्ला है, कोई खुफिया ज़राए की बात नहीं है। आपके सब कुछ आपके सामने ये वाक़यात रूनुमा होते रहे, जिनसे ये पता चला, जिनसे ये अंदाज़ा हुआ कि अफ़गानिस्तान
بھارت کے برتے پر پاکستان کو آنکھیں دکھا رہا ہے، وہ ٹی ٹی پی کی مداخلت روکنے سے انکار کر رہا ہے، لیکن یہ 1 مہینہ پہلے کی صورتحال تھی۔ اس کے بعد پاکستانی حکومت کے کچھ اقدامات نے، جن کی تفصیل کے لیے ایک الگ پروگرام کی ضرورت پڑ سکتی ہے، اس کے نتیجے میں طالبان نے یو ٹرن لیا اور پاکستان کے بارے میں ان کا طرز عمل تبدیل ہوا۔ اس کی وجوہات میں ایک تو پاکستان کی طرف سے جو پیغامات دیے گئے تھے کہ دوستی بہتر ہے، دشمنی میں آپ نقصان اٹھائیں گے، اور اس کے علاوہ طالبان نے جو حساب کتاب لگایا نفع و نقصان کا، کہ اگر پاکستان سے وہ دشمنی کرتے ہیں تو پاکستان سے تجارت کا رستہ بند ہو جائے گا، پھر ایران پر انحصار کرنا پڑے گا، اور ایران پر انحصار میں اور پاکستان کے راستے میں جو فرق ہے وہ ان کو سمجھ میں آ گیا۔ اس کا ذکر میں کسی اگلے ولاگ میں کروں گا کہ وہ کیا فرق ہے۔ وہ بہت ہی بڑا فرق ہے جس پر ہمارے ہاں کبھی کسی نے زیادہ توجہ نہیں دی۔ تو افغانستان سے معاملات بہتر ہونے لگے، آپ نے دیکھا کہ اس بہتری کے نتائج بھی آنے لگے، پاکستان کی معیشت مستحکم ہوتی گئی، پختونخوا کی حد تک امن و امان کا مسئلہ امید افزا مرحلے میں داخل ہو گیا۔ تو اس صورت میں بھارت کی طرف سے کسی ایڈونچر کے جواز کے لیے اگر یہ ان کی ایجنسیوں نے کارروائی کی ہے تو اس میں کچھ تعجب کی بات نہیں ہے۔ اب ہم اس بات کا بھی جائزہ لیں گے کہ جنگ کے کتنے امکانات ہیں، لیکن میں پہلے یہ بتا دوں کہ پاکستان کے مائنس پوائنٹس اس وقت کیا ہے اور پلس پوائنٹس اس وقت کیا ہے۔ مائنس پوائنٹس یہ ہے کہ پختونخوا میں شورش ہے، اگرچہ وہ کم ہوئی ہے اور طالبان کے ساتھ معاملات بہتر ہوئے ہیں، ٹی ٹی پی کی در اندازی بھی کم ہوئی ہے، دہشت گردی کے واقعات بھی کم ہوئے ہیں، اور وہاں ایسے شواہد ملے ہیں، سامنے نظر آ رہے ہیں، ساری دنیا کو نظر آ رہے ہیں کہ پختونخوا صوبے میں حالات یکسر بدلنے والے ہیں، اور وہ جو فضا 1 مہینہ پہلے تک پریویل کر رہی تھی اب وہ تحلیل ہو چکی ہے، اور صوبہ پختونخوا میں معاملات غیر متوقع طور پر بہت ساری لوگوں کے امیدوں کے برعکس بہتری کی جانب چل پڑے۔ اور میں آپ کو یہ بات بتا دوں، اس لیے نہیں کہ میں چونکہ ان کا مخالف ہوں ٹی ٹی پی کا، اس لیے میں یہ بات کر رہا ہوں، لیکن میں آپ کو سچ بات بتا رہا ہوں۔ وہاں آپ پختونخوا صوبے میں جا کر دیکھ سکتے ہیں، اگر وہاں آپ کے کچھ جاننے والے ہیں تو ان سے معلوم کر سکتے ہیں کہ پختونخوا کے عوام میں ٹی ٹی پی کے لیے حمایت نہیں ہے، اور یہ بڑی اہم بات ہے۔ دوسرا صوبہ جہاں شورش ہے وہ بلوچستان ہے، اور یہ بھی سرحد ہے۔ اچھا، پاکستان کا نقشہ آپ دیکھیے، یہ ایک ہماری کمزوری ہے، مستقل جغرافیائی کمزوری، کہ ہمارے چاروں صوبے بارڈر پر ہیں۔ 4 صوبوں کے علاوہ ہمارے 2 یونٹ اور ہیں، ایک گلگت بلتستان جسے نیم صوبہ سمجھ لیجئے، اور ایک آزاد کشمیر، وہ بھی بارڈر پر ہے۔ یعنی پاکستان کا کوئی ایریا ایسا نہیں ہے جسے بارڈر ٹچ نہ کرتا ہو، جس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری اسٹریٹجک ڈیپتھ کم ہے، اور جبکہ بھارت کی پہنچ جغرافی حوالے سے ہمارے زیادہ علاقوں تک وہ رسائی حاصل کر سکتا ہے۔ مثلاً مغرب کا سارا بارڈر بھارت کے ساتھ ملتا ہے، اور شمال میں بھی بھارت موجود ہے، اور جنوب میں اس کا سمندر، کراچی کا سمندر جو ہے وہ بمبئی کے سمندر سے آنے والے بھارتی نیوی کے جہازوں یا کشتیوں کے سامنے ایک ہدف بن سکتا ہے۔ بیچ میں کوئی بڑی رکاوٹ نہیں ہے، کسی اور ملک کا انٹرنیشنل سمندر جسے کہتے ہیں وہ نہیں ہے۔ تیسرا ہمارا مسئلہ بلوچستان کی بات کر رہا تھا، تو وہاں اب کچھ ٹھہراؤ آیا ہے حالات میں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہاں بے چینی ختم ہو گئی۔ پچھلے دنوں آرمی چیف کا ایک بیان بہت زیادہ زیر بحث رہا، ایک خطاب تھا، انہوں نے کہا کہ 1500 دہشت گرد ہیں، وہ بلوچستان کو پاکستان سے کسی قیمت پر الگ نہیں کر سکتے۔ ان کی بات پر تنقید ہوئی کہ یہ 1500 کی گنتی کیوں کی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ بلوچستان میں دہشت گردوں کی BLA یا جو بھی 1-2 پارٹیاں دہشت گردوں کی اور ہیں، ان سب کے گوریلوں کی تعداد ملا لی جائے تو وہ اگر 1500 نہیں ہے تو 2000 ہوگی، اس سے زیادہ نہیں ہے۔ لیکن مسئلہ صرف دہشت گردوں کی گوریلوں کی گنتی کا نہیں ہے، بلوچستان کے عوام کی بے چینی کا ہے۔ بلوچستان کے عوام مطمئن نہیں ہیں، یعنی بلوچستان میں ہمیں 2 طرفہ معاملات کا سامنا ہے۔ ایک معاملہ دہشت گردی کا ہے جسے جلد کچل دیا جائے گا، بتدریج اس کا خاتمہ ہوتا چلا جائے گا، یہ ہمیں نظر آ رہا ہے، لیکن عوامی بے چینی جو ہے وہ ختم نہیں ہوگی، اور جب وہ ختم نہیں ہوگی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دہشت گردی کے لیے
ایک زرخیز زمین ان کو پھر مل سکتی ہے۔ تو بلوچستان کے عوام کی ناراضگی دور کرنے کے لیے وفاقی حکومت نے کچھ بھی نہیں کیا، اور پچھلے دنوں جو خبر آئی تھی کہ نواز شریف صاحب نے یہ بلوچستان کا مسئلہ حل کرنے کا بیڑا اٹھا لیا ہے، اس کے بعد کچھ پیش رفت بھی ہم نے ہوتی دیکھی۔ انہوں نے ڈاکٹر مالک سے بات کی اور یہ وعدہ بھی کیا کہ وہ لندن سے واپسی پر بلوچستان کا دورہ کریں گے۔ تو اب بلوچستان کے مسئلے پر بہت ساری امیدیں نواز شریف کی واپسی پر منحصر ہیں۔ تیسرا صوبہ سندھ، جس میں کوئی مسئلہ نہیں تھا، کوئی بحران نہیں تھا، کوئی ایشو نہیں تھا سوائے کچے کے ڈاکوؤں کے، وہاں معاملات بہتر تھے، نارمل تھے، اور وہاں سے تشویش کی کوئی اطلاع نہیں تھی۔ یہ نہروں کے مسئلے پر اچانک ایک بحران پیدا ہو گیا، اور یہ بحران اب اتنا زیادہ بڑھ گیا ہے کہ 5-6 دن سے سندھ اور پنجاب کا رابطہ کٹا ہوا ہے۔ پنجاب میں بھی تیل کی آمد اور دوسری اجناس کی آمد اور جو درآمدی ساز و سامان ہے، جتنی بھی اشیاء باہر سے آتی ہیں کراچی بندرگاہ کے ذریعے سے، وہ پنجاب تک نہیں پہنچ سکی۔ صرف پنجاب نہیں بلکہ سندھ کے اندر بھی اشیاء کی قلت پیدا ہو گئی ہے، کیونکہ ناکہ بندیوں سے جو مال سندھ کے دوسرے شہروں میں اتارا جانا تھا وہ بھی رکا ہوا ہے، اور وفاقی حکومت کی طرف سے ہمیں کوئی حرکت نظر نہیں آتی کہ وہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے پریشان ہے یا مضطرب ہے یا کوئی اقدامات کر رہی ہے۔ صرف بیانات آ رہے ہیں، حالانکہ اس وقت ضرورت یہ صرف اتنی نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی مذاکرات کرے، بلکہ ضرورت اس امر کی ہے کہ وفاقی اور سندھ حکومت کے نمائندے قوم پرست تحریکوں کے ساتھ مذاکرات کریں اور انہیں صورتحال بتائیں۔ اس مسئلے کے حوالے سے سندھ میں جو شکایات پائی جاتی ہیں ان کا بہت سارے لوگوں کو علم نہیں ہے، اور جو حقائق ہے اصل ان کا سندھ کے قوم پرستوں کو علم نہیں ہے۔ کچھ لوگ لا علم ہیں، اور کچھ لوگ اس مسئلے کو جان بوجھ کر فساد پھیلانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ ان میں GDA بھی شامل ہے، جس کو سندھ کے حقوق سے کیا واسطہ ہو سکتا ہے؟ وہ تو پیروں اور مشائخ اور گدی نشینوں کی یعنی کہ ڈاکوؤں کی پارٹی ہے، وہ بھی قوم پرستوں کے ساتھ مل گئی ہے۔ اگرچہ مظاہرین کی تعداد کسی بھی جگہ خاص قابل ذکر نہیں ہے، لیکن انہوں نے دھرنے دے رکھے ہیں، اور یہ بات اہم ہے کہ وہ تعداد کم صحیح لیکن وہ دھرنے پر بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے رستے بند کیے ہوئے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ نہر نکالی گئی تو حیدرآباد اور کوٹڑی سے آگے جو دریائے سندھ ہے وہاں پانی کم ہو جائے گا، اور جب وہاں پانی کم ہو جائے گا تو سمندر کا پانی، کھارا پانی اس ڈیلٹے میں گھس آئے گا، اور پھر اس علاقے کی ساری فصلیں اس نمکین پانی سے تباہ ہو جائیں گی۔ یہ ایک نئی بات ہے جس کے بارے میں کوئی دعوے سے بات نہیں کر سکتا، لیکن جغرافیائی معلومات جو ہم تک پہنچتی ہے یا جو ہم پڑھتے رہتے ہیں دلچسپی سے، دنیا کے کسی بھی ڈیلٹے میں سائیکلون کے علاوہ پانی، سمندر کا پانی نہیں آتا۔ سب سے بڑا ڈیلٹا کون سا ہے؟ آپ اندازہ کریں کہ ایشیا میں بنگلہ دیش اور انڈیا کا مغربی بنگال، ان کا سارا جنوبی ساحل ڈیلٹا پر مشتمل ہے۔ 3 بہت بڑے دریا، گنگا، جمنا اور میگھنا، یہ 3 دریا گرتے ہیں، اور یہ کئی 100 میل تک یہ ڈیلٹا پھیلا ہوا ہے۔ دریائے سندھ کا ڈیلٹا تو پھر بھی 40-50 میل لمبا ہے، یہ کچھ 600-700 کلومیٹر لمبا ڈیلٹا ہے ساحل کے ساتھ ساتھ، جس میں ہزاروں شاخیں دریا کی بنتی ہیں، ان دریاؤں کی بنتی ہے، بلکہ پورے کا پورا بنگلہ دیش اور آدھے سے زیادہ مغربی بنگال، یہ سارا علاقہ ہی ڈیلٹا کا ہے۔ پھر اس کے علاوہ امیزن کا ڈیلٹا دنیا کا سب سے بڑا ڈیلٹا، جہاں سب سے زیادہ پانی گرتا ہے بحر اوقیانوس میں، اٹلانٹک میں، اور 50 میل تک سمندر کا پانی مٹی والے پانی کو دریائی پانی کی وجہ سے گدلا نظر آتا ہے، وہ ہے۔ پھر اس کے بعد مصر کا بہت بڑا ڈیلٹا، نائل کا، دریائے نیل کا، یہ سکندریہ سے لے کر سویز تک پھیلا ہوا ہے، سویز کے تھوڑا یعنی آگے تک ایک خاصا لمبا چوڑا فاصلہ ہے۔ کبھی نہیں سنا کہ سائیکلون یا سمندری طوفان کے علاوہ بھی سمندر کا پانی ڈیلٹا کے اندر آ گیا ہو اور اس نے فصلیں یا زمین تباہ کر دی ہو۔ لیکن اگر یہ سندھ کے ماہرین یہ کہتے ہیں کہ سمندر کا پانی اندر آ جائے گا، حالانکہ دریا جہاں بھی گرتا ہے تو وہ نشیب میں گرتا ہے، سمندر نشیب میں ہوتا ہے، دریا نشیب میں نہیں ہوتا، لیکن اگر ان کا یہ دعویٰ ہے
तो हुकूमत को इसकी तहकीकात करानी चाहिए और फिर ये इस पर बात होनी चाहिए। इस मसले पर क्या होना चाहिए वो हम तजवीज़ नहीं करते, लेकिन जो इतलाआत मुझे मिली हैं वो ये है कि ये बहुत जल्द मसला हल कर लिया जाएगा, चाहे कौम परस्तों के मुतालबात मान लिए जाए, चाहे उन्हें मनवा लिया जाए। ये मैं नहीं कह सकता और मैं ऐसा कहने की पोजीशन में भी नहीं हूँ, लेकिन ये सूरत हाल उम्मीद अफजा बन सकती है। लेकिन ये सारे इम्कानात हैं। इस वक्त जो सूरत हाल है कि वो ये है कि तीनों सूबों में हालात ऐसे हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेस को अपना एक बड़ा अहम हिस्सा वहाँ नज़र रखने के लिए लगाना पड़ता है। ये है हमारी बड़ी कमज़ोरी। लेकिन हमारी मजबूती क्या है? एक तो ये है कि पाकिस्तान अब आलमी सतह पर एक धड़ा रखता है। पंजाबी में क्या मुहावरा है कि वो धड़े का आदमी है, इस तरह का कोई मुहावरा है। तो हमारा एक धड़ा है। आज से कुछ साल पहले तक जो हमारी कमज़ोर पोजीशन थी वो उस तरह की नहीं है। चीन हमारे साथ है, तुर्की हमारे साथ है, ईरान से कशीदगी कम हुई है, ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। अफ़गानिस्तान से मामलात बेहतर हुए हैं, ये बड़ी डेवलपमेंट है। सऊदी अरब हमारे साथ है। मुत्तहदा अरब अमारात का झुकाव भारत की तरफ ज़्यादा है, लेकिन वो एंटी पाकिस्तान वो भी नहीं है। और अमेरिका का सदर ट्रंप किसी भी सूरत नहीं चाहेगा कि पाकिस्तान और भारत की जंग लगे। वो चीन के साथ तिजारती जंग में मसरूफ़ है। वो भारतीय मंडी को मुतासर होता हुआ नहीं देख सकता, और अगर जंग हुई तो भारतीय मंडी मुतासर होगी। ये तो समझाने बताने वाली बात नहीं है, सबको पता है। ट्रंप नहीं चाहेगा कि पाकिस्तान और इंडिया की जंग हो, और चीन भी नहीं चाहेगा, लेकिन भारत शरारत कर सकता है। एक हमारी ये मजबूती है, और दूसरी हमारी मजबूती हमारी फ़ौज है, और ख़ास तौर पर एयर फोर्स है। ख़ास तौर पर एयर फोर्स का मैंने जिक्र इसलिए किया कि अब वो अक्रॉस दी बॉर्डर फुल स्केल की जो जंग है उसके इम्कानात नहीं हैं। अब जो जंग होगी वो होगी हवाई जहाज़ों की, मिज़ाइलों की, ड्रोन तैयारों की, यानी सर्जिकल स्ट्राइक जिसे कहते हैं कि जहाज़ आएँ वहाँ से छापा मार उतारे, या सिर्फ मिज़ाइल बम गिराकर चले जाएं। एक सर्जिकल स्ट्राइक, किसी ठिकाने को निशाना बनाया जाए, और अगर भारत सर्जिकल स्ट्राइक करेगा तो वो जाली होगी, इसलिए कि पाकिस्तान के बॉर्डर के एरियाज़ में या पाकिस्तान के अंदर भी कहीं भी किसी भी जगह कोई जिहादी तंजीम सरगर्म नहीं है, ना कोई जिहादी कैंप है, ना कोई जिहादियों की ठिकाने हैं, ऐसा कुछ है ही नहीं। तो भारत को सर्जिकल स्ट्राइक के लिए एक जाली टारगेट बनाना पड़ेगा कि जनाब फलां शहर में हमने मुजाहिदीन के कैंप पर हमला किया, लेकिन वो चीज़ पकड़ ली जाएगी आलमी सतह पर भी कि ये भारत ने झूठ बोला है। बहरहाल इस तरह का मामला हो सकता है। तो इस तरह के मामले में तफसील में जाए बगैर आप तफसील चेक कर सकते हैं वेब पर। पाकिस्तान और भारत की जंगी क़ुव्वतों का मुवाजना आपको सारा मिल जाएगा। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान की एयर फोर्स माजी के मुकाबले में 1965 और 71 की जंगों के मुकाबले में बहुत बड़ी हो चुकी है। यानी 70-75 हज़ार यानी इसके सिपाही हैं, ये सारा अमला मिला लें। और लेकिन ज़ाहिर है एयर फोर्स में अफरादी क़ुव्वत का बहुत ज़्यादा होना मैटर नहीं करता, अगर हवाई जहाज़ अच्छे ना हों, रॉकेट मिज़ाइल और ड्रोन तैयारे अच्छे ना हों। तो पाकिस्तान के पास ये अल्लाह का शुक्र है कि इस वक्त जो जहाज़ों की तादाद है वो 1500 के लगभग है, जो मुल्क का मशरक़ और मगरब दोनों तरफ से बयक वक्त दिफा करने के काबिल है। और दूसरी बात यह है कि हमारे जहाज़ बिलअमूम पाकिस्तान के पास जितनी भी एयर फोर्स क़ुव्वत है, एयर पावर है, वो भारत से बेहतर है। सिर्फ जहाज़ों की शक्ल में नहीं, पाकिस्तान के मिज़ाइल भी भारतीय मिज़ाइलों के मुकाबले में ज़्यादा बेहतर है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि पाकिस्तान के ड्रोन तैयारे भारत के ड्रोन तैयारों से कहीं आगे हैं। इस वक्त पाकिस्तान के ड्रोन तैयारे इसराइल या तुर्की का मुकाबला तो खैर नहीं करते, लेकिन भारत के ड्रोन तैयारों के मुकाबले में वो बहुत बेहतर है। और तुर्की और इसराइल के ड्रोन तैयारों के बाद अगर हम किसी मुल्क के तैयारों को बेहतरीन कह सकते हैं तो वो पाकिस्तान है। यानी भारत और चीन, तुर्की, इसराइल और चीन और पाकिस्तान, ये 4 मुल्क तरतीब बार में। इसराइल का नंबर पहले पर रखना चाहिए था, इसराइल, फिर तुर्की,
फिर चीन, फिर पाकिस्तान, फिर भारत का नंबर आता है। अमेरिका को हम इसमें मुवाज़ने में शामिल नहीं कर रहे, क्योंकि अमेरिका इस खित्ते में, इस वार थिएटर में जो लग सकता है, जो बन सकता है, वो हिस्सेदार नहीं है। तो अमेरिका को छोड़कर जो सूरत हाल है वो मैंने आपको बता दी कि ये 4 मुल्क सारे फहरिस्त हैं। तो भारत के सामने भी ये सारी मालूमात है कि पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई की सलाहियत कितनी ज़्यादा है, वो ये बात अच्छी तरह जानता है। वो पाकिस्तान के एयर फ्लीट के बारे में भी अच्छी तरह जानता है कि वो भारत से कितना बेहतर है। उसे पाकिस्तान के पास मिज़ाइलों की बहुत बड़ी तादाद और इन मिज़ाइलों की एक्यूरेसी और जो हिट करने की सलाहियत है वो भी भारत के इल्म में है। भारत की तरफ से शरारत की तवक्को की जा सकती है, लेकिन अफसोस की बात है ये कि पीटीआई वाले जश्न मना रहे हैं इस उम्मीद पर कि भारत हमला करके पाकिस्तानी फ़ौज को तहस नहस कर देगा। इधर भारत में भी टीवी चैनल्स पर यही ज़बान बोली जा रही है जो पीटीआई का सोशल मीडिया बोल रहा है। एक से एक रिटायर्ड फ़ौजी अफसर भारत के टीवी पर नमूदार होता है और भारतीय हुकूमत को ये मशवरा देता है कि अब वक्त आ गया है कि पाकिस्तान को बर्बाद कर दिया जाए। दूसरा आता है, वो कहता है पाकिस्तान को नहीं, सिर्फ उसकी फ़ौज को बर्बाद कर दिया जाए। तीसरा आता है कि पाकिस्तान के अंदर इतने बड़े पैमाने पर सर्जिकल स्ट्राइक की जाएंगे पाकिस्तान की कमर टूट जाए और दोबारा भारत में मुदाखलत के काबिल ना रहे। ये भारत के रिटायर्ड फ़ौजी अफसर, और फिर ये एक मीडिया की मजबूरी भी होती है कि जितनी आग उगलोगे अवाम में रेटिंग और पजीराई उतनी ही ज़्यादा होगी। उम्मीद है कि हालात इस हद तक नहीं बिगड़ेंगे जिस हद तक बिगड़ने की दुआ हमारी पीटीआई कर रही है और जिसकी प्रार्थना भारत के रिटायर्ड फ़ौजी अफसर और बीजेपी के काश्ता पर्दाख्ता मीडिया पर्सन कर रहे हैं। नाज़रीन, इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले ब्लॉग में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।